इस मुरासले को पाने के बाद मैंने चंद दिन कबल उनसे मुलाकात की, जिसकी तस्दीक आप अपने ज़राए से कर सकते हैं। मुलाकात में ये उक़दा खुला कि वो नेक मकसद जिसके लिए वो सब उमरा को हम ख्याल बनाने में कोशा हैं, आपकी माजूली और उनकी तख्त नशीनी है। उन्होंने आपके लड़कपन, गफलत, उमूर सल्तनत और आपकी बेजा ख्वाहिशात पर बेदरेग पैसे के ज़िया पर कड़ी तनकीद करते हुए ये फैसला किया है कि मिस्र की भलाई के लिए ये कदम नागुज़ीर है। इस बात का मैं खुद गवाह हूँ और मैं हल्फिया बयान कर रहा हूँ। नो उम्र सुल्तान इसकी बात सुनकर कदरे सोच में पड़ गया था। जमालुद्दीन खामोशी से खड़ा रहा। लेकिन उन्हें मुझे माजूल करने का ख्याल क्यों कराया? हालांकि उमूर सल्तनत तो मैंने उन्हें ही सौंप रखे हैं। सुल्तान बेखुदी के आलम में बुड़बुड़ाया। उसने दोबारा मुरासले की तहरीर को पढ़ा और नजमुद्दीन अयूब की मोहर को गौर से देखा। मोहर बिल्कुल असली दिखाई देती थी। सुल्तान ने ये मोहर अपनी आंखों से देखी हुई थी। मुझे तुम्हारी वफादारी का ये अंदाज पसंद आया है, मगर मैं इस मामले में बिला तहकीक कोई कदम नहीं उठाऊंगा। तुम अब जा सकते हो। वो 2 खुफिया हरकारे तुम्हारी हिफाजत में तैनात कर दिए जाएंगे। अगर ये बात सच निकली तो हम तुम्हें ऐसा बदला चुकाएंगे कि तुम्हारी आने वाली नस्लें कभी अफलास का मुंह नहीं देखेंगी। नो उम्र सुल्तान ने कहा। सुल्तान मोहतरम, जमालुद्दीन तेजी से बोला, अगर इजाजत हो तो मैं एक गुजारिश करना चाहता हूँ। बिला धड़क कहो, मेरी जिंदगी यूं तो अल्लाह के हाथ में है, मगर सुल्तान मोहतरम की वफादारी में अगर चली भी गई तो मुझे कोई मलाल नहीं होगा। बस एक बात की फिक्र दामनगीर है कि मेरे बाद मेरे बच्चे भी इस इताब का शिकार ना हो जाएं। अगर सुल्तान मोहतरम थोड़ी सी इनायत करें तो मेरे बच्चों का मुस्तकबिल न सिर्फ महफूज हो सकता है बल्कि वो अपनी हिफाजत भी बखूबी कर सकेंगे। तुम खुलकर बात क्यों नहीं करते? सुल्तान मोहतरम, जमालुद्दीन तवक्कुफ से बोला, मैं चाहता हूँ कि मेरे होनेहार फर्जंद को सीग़े एहतसाब में कोई छोटा मोटा ओहदा दे दिया जाए ताकि वो आपकी खिदमत की अंजामदही के साथ साथ अपनी हिफाजत भी कर सके। बस, या कुछ और भी? सुल्तान मोहतरम, मेरे लिए आपकी निगाह करम ही काफी है। जमालुद्दीन खुशामदी लहजे में गोया हुआ। नो उम्र सुल्तान ने उस वक्त अपने दरबारी कातिब को तलब किया और सीग़े एहतसाब में एक आला ओहदे पर जमालुद्दीन के फर्जंद को फायज करने के लिए मुरासला तैयार करने का हुक्म दिया। वहीं बैठे बैठे चंद ही सातों में मुरासला तैयार हो गया, जिस पर सुल्तान ने अपनी शाही मोहर सब्त की और मुरासला जमालुद्दीन के हवाले कर दिया। जमालुद्दीन शुक्रिया के लिए कोरनिश बजा लाता हुआ वहां से रुखसत हो गया। सुल्तान सैफुद्दीन अबू बकर ने वहीं अपने खास मोतमदीन को तलब कर लिया ताकि वो इस गंभीर मामले के बारे में कोई सलाह मशवरा कर सके। बरक़ई खान पूरी तरह चौकन्ना इस जानिब निगाहें मरकूज किए हुए था जिधर से किसी के चलने की चाप सुनाई दे रही थी। आग के धुएं से उठने वाले काले बादल देखकर शायद कोई उधर निकल आया था या फिर कोई दुश्मन अभी उसकी तलाश में वहां छुपा बैठा था, जो शायद उसे अब गाफिल समझकर उसकी जानिब बढ़ रहा था। खंजर के दस्ते पर बरक़ई खान की मजबूत गिरफ्त बदस्तूर कायम थी। कुछ ही लम्हों बाद चाप कदरे नजदीक से दोबारा सुनाई थी। यूं महसूस हो रहा था जैसे कोई जानबूझकर दबे कदम चलने की कोशिश कर रहा हो, मगर बर्फ में धसी हुई झाड़ियों पर पांव पड़ते ही उसकी कोशिश बेकार जाती। बरक़ई खान अपनी जगह जमा बैठा नौबारद के आने का मुंतजर था। अचानक दाएं जानिब की झाड़ियों में सरसराहट बढ़ गई और झाड़ियों के बीच में से एक अजनबी चेहरे ने झांका। बरक़ई खान मकनातीसी अंदाज में आवाज की समत में घूम गया। चेहरे पर निगाह पड़ते ही उसने सुकून की सांस ली। वो चेहरा भी बरक़ई खान का चेहरा हैरत भरी निगाहों से देखने में महव था। समनाई, चले आओ, बरक़ई खान ने धीमे लहजे में उसे मुखातिब किया। वो चेहरा झाड़ियों के अक़ब में से निकलकर अब बिल्कुल सामने आ गया था। अरगवानी रंग के मखसूस समनाई लिबास में मलबूस वो चेहरे से ही शिकारी दिखाई देता था। बरक़ई खान, अजनबी समनाई हैरत भरे लहजे में बोला, मुझे तुम्हें यहाँ देखकर ताज्जुब हो रहा है। तुम्हें तो अपने भाई के साथ दारुल हुकूमत सराय में होना चाहिए था। तुम अच्छी तरह जानते हो कि मैं खून खराबे से बागी हूँ। बेशक मैं मंगोल सही, मगर मेरे खून में मंगोलों जैसी वहशत और बर्बरियत नहीं है। बरक़ई खान ने लापरवाही से जवाब दिया, जाने क्यों मुझे कभी कभार सिरे से मंगोल ही नहीं लगते। वो सर झटक कर बोला, जो चाहे समझ लो, मैं बुरा मानने वालों में से नहीं। बरक़ई खान ने जवाब देना मुनासिब नहीं समझा। यही बातें तो मुझे हैरान कर देती हैं कि तुम आखिर किस चीज के बने हुए हो। छोड़ो, कोई और बात करो। मैं धुएं की लकीर देखकर इधर निकल आया था। सोच रहा था कि अपने कबीले का कोई आदमी होगा। वो धीरे से हंसा। अपने शिकार की सुनाओ, आजकल कैसा जा रहा है? अब तो जानवर सरकेशी पहाड़ों पर भी सुनने दिखाई देने लगे हैं। बरक़ई खान ने कहकहा लगाकर कहा। वो भी झेंपे अंदाज में हंसने लगा। बरक़ई खान, तुम इस मौसम में इस तरफ कहाँ आ निकले? तुम तो बहार में शिकार करने इधर आया करते हो। उसने सवाल किया। ओ, बातों में तुमने बुला ही दिया। तुमने आज सुबह के बाद सुर्ख कबीले के अफराद को तो कुर्बो जवार में नहीं देखा? बरक़ई खान ने अचानक पूछा। सुर्ख कबीले के लोगों को?
وہ غیر متوقع سوال پر چونک پڑا۔ ہاں دیکھا تو ہے، مگر تمہیں یہ بات پوچھنے کی ضرورت کیوں کر پیش آئی؟ وہ میں تمہیں بتانا ہی بھول گیا تھا کہ میں ادھر تنہا نہیں آیا تھا، بلکہ ایک دوست کی محبت کھینچ لائی تھی۔ اسی نے خواہش ظاہر کی تھی کہ شکار کھیلا جائے۔ میں اس کے ہمراہ اس طرف نکل آیا۔ آج صبح ذرا اطراف میں نکل گیا اور واپسی پر دیکھا کہ میرا دوست غائب ہے اور رات کے بھنے ہوئے شکار پر کوئی ہاتھ صاف کر گیا ہے۔ نشانات سے تو مجھے یہی اندازہ ہوا تھا کہ یہ حرکت سرخ قبیلے والوں کی ہو سکتی ہے، مگر اب تمہاری تصدیق سے معاملہ مکمل طور پر میری سمجھ میں آ گیا ہے۔ کہیں تمہارا دوست عرب تو نہیں؟ ہاں، مگر تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ برقائی خان اس کی بات پر چونک اٹھا۔ آج صبح میں نے سرخ قبیلے کے سردار قبازائی خان کو سرخوں کے ہمراہ سرکیشی پہاڑیوں پر دیکھا تھا۔ سپہر کے بعد ایک دوسری پہاڑی کی چوٹی پر سے میں نے انہیں جلب گائی کی طرف جاتے دیکھا۔ انہوں نے بانس سے کچھ باندھ رکھا تھا۔ میں نے اشتیاق سے ان کے شکار کو غور سے دیکھا تو میں پل بھر کے لیے متحیر رہ گیا کہ ان کا شکار کوئی جانور نہیں، کوئی عربی دکھائی دیتا تھا۔ وہ برقائی خان کے چہرے پر جاہ و جلال کی شکنیں گہری ہوتے دیکھ کر پریشان سا ہو گیا۔ چند لمحے قبل کا برقائی خان اب حقیقتاً منگول ہی دکھائی دینے لگا تھا۔ اس کے سفید چہرے پر چھائی ہوئی معصومیت آتش انتقام میں دہکی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ ان خبیثوں کی اتنی جرت کہ وہ سنہرے خیمے کے تقدس کو پامال کریں اور میرے عزیز دوست کو قیدی بنا کر لے جائیں۔ میں ان کی نسلوں کو مٹا ڈالوں گا۔ برقائی خان کی منگولانہ فطرت بے قابو ہونے لگی۔ کیا انہوں نے تمہارے دوست کو سنہرے خیمے سے گرفتار کیا؟ اجنبی اس حیرت انگیز انکشاف پر دہل کر رہ گیا۔ سنہرے خیمے پر ہاتھ ڈالنا بغاوت کے مترادف تھا۔ یہ چنگیز خان کے بیٹے توشی خان کے تقدس کی علامت تھا۔ چنگیز خان جب عالم اسلام کے بڑے رقبے کو تباہ و برباد کر کے واپس لوٹا تو تنکت میں اس نے تنگری خان کو خوفناک شکست دی اور اس کے ملک کو تاخت و تاراج کر ڈالا۔ اس کا زور ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گیا۔ چنگیز خان تمام عمر جنگ و جدل میں گزارنے کے بعد اب بوڑھا اور کمزور ہو چکا تھا اور اس کی عمر 73 برس ہو چکی تھی۔ کہتے ہیں کہ اس نے ایک ایسا خواب دیکھا تھا جس میں اس کی موت کا واضح اشارہ دیا گیا تھا۔ اس خواب کے بعد اس نے اپنے سب بیٹوں کو جمع کر لیا اور دیگر سرداروں کو بھی بلایا۔ اس نے منگول سلطنت کی وفاداری کا ان سب سے حلف لیا اور اس کے بعد ایک ملاقات اپنے بیٹوں سے علیحدگی میں کی۔ اس نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ میں نے اتنی بڑی سلطنت بنا لی ہے کہ جس کی ایک سمت سے دوسری سمت تک جاتے ہوئے قریباً 1 سال کی مدت صرف ہوتی ہے۔ اب تم بتاؤ کہ تم کسے میرے بعد جانشین بناؤ گے؟ تو سب نے بلا اتفاق کہا کہ آپ ہمارے باپ ہیں، جو فرمان دیں گے ہم اسی کی پیروی کریں گے۔ چنگیز خان توشی خان کو ولی عہد بنانے کا خواہش مند تھا، مگر وہ اس کے وہاں پہنچنے سے پہلے ہی وفات پا گیا تھا، لہٰذا اس نے بڑے بیٹے اوکتائی یعنی عقدائی خان کو جانشین مقرر کیا۔ مستند روایات کے مطابق چنگیز خان کا انتقال 624 ہجری میں ہوا۔ اس کے بعد 1.5 سال تک کوئی تخت نشین نہیں ہو پایا۔ اس کے بعد اوکتائی خان کی مسند نشینی عمل میں لائی گئی۔ منگول و تاتار سب نے اسے سلطنت کا دوسرا خاقان اعظم چنا تھا۔ اس نے قریباً 13 سال 3 ماہ حکومت کی۔ اوکتائی خان نے شراب نوشی کی کثرت کے باعث 638 ہجری میں وفات پائی۔ اس کے بعد اس کے چھوٹے بیٹے قیوق خان کو حکمران چنا گیا۔ قیوق خان بنیادی طور پر نصرانیت کی جانب مائل تھا، اس لیے اس نے اسلام دشمنی کی انتہا کر دی۔ اس کے دور میں عارف اور زاہد لوگوں کو چن چن کر قتل کیا گیا۔ اسلام کی تبلیغ کو سنگین جرم قرار دے دیا گیا۔ چنگیز خان اور اوکتائی خان نے محکوم مسلمانوں کو جو حقوق دے رکھے تھے ان میں امتیاز برتا جانے لگا۔ جب قیوق خان نے کفر پرستی اور مسلمانوں پر ظلم و ایذا کے نقوش گہرے کر دیے تو قدرت کاملہ کو جوش آیا اور قیوق خان کو عذاب درد میں مبتلا کر دیا گیا۔ ناقابل برداشت درد کے عالم میں تڑپتے تڑپتے اس دشمن اسلام نے دم توڑا تو مسلمانوں کی جان میں جان آئی۔ انہوں نے خدائے باری تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ منگول سردار اب باتو خان کی جانب دیکھنے لگے اور اس کی حکمرانی پر متفق ہو گئے، جو کہ اپنے باپ توشی خان کے ملک اردوئے زریں پر بڑی کامیابی سے انتظام حکومت چلا رہا تھا۔ چنگیز خان نے اپنی زندگی میں ہی ان علاقوں کو فتح کرنے کے بعد توشی خان کو ان کا منتظم بنا دیا تھا۔ توشی خان کے انتقال کے بعد اس کے فرزند باتو خان کو چنگیز خان نے اس بڑے خطے کا منتظم بنا دیا۔ وہ با اختیار ہونے کے ساتھ چنگیز خان کا ماتحت رہا۔ باتو خان نے منگول سلطنت کی دشوار ترین ذمہ داری سے معذرت اختیار کرتے ہوئے اپنا دامن صاف بچا لیا۔ منگول سرداروں نے بالآخر چنگیز خان کے دوسرے بیٹے تولی خان کے فرزند منگو خان کو متفقہ طور پر اپنا بادشاہ تسلیم کر دیا۔ باتو خان نے بھی آگے بڑھ کر اس کی اطاعت کا اعلان کیا۔ باتو خان کی حکومت پہلے بھی قاآن اعظم کی تحت تھی۔ باتو خان اسی توشی خان کا بیٹا تھا جو کہ تاریخ میں جوجی خان کے نام سے مشہور ہوا، اور اسی باتو خان کا چھوٹا بھائی برقائی خان
सरकेशी पहाड़ों की एक चोटी पर बैठा गम और गुस्से से पेचोताप खा रहा था। बेबरस अलसुब नमाज से फारिग होकर नजमुद्दीन अयूब के महल के सदर दरवाजे की जानिब निकल आया। दरवाजे पर मौजूद पहरेदार ने उसकी जानिब मशकूक निगाहों से देखा तो उसने अपना तारुफ करवाते हुए उसे मुतमईन कर दिया। गुफ्तगू का फन उसे खूब आता था, किसी को मुतमईन करना उसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं था। वो कुछ देर खुली फिजा में चहलकदमी का ख्वाहिशमंद था। जब से वो शाही महल में आया था उसकी आज़ादी सल्ब होकर रह गई थी। आज कुछ जोलानी सितारी थी। वो धीरे कदमों से चलता हुआ शाही महल से दूर निकल आया। बाजार अभी तक बंद ही थे, 2-1 दुकानें खुली हुई थीं। बाजार में पहुंचकर बेबरस के दिल पर चोट सी लगी। उन्हीं बाजारों में चंद साल पेशतर वो अपने मरहूम आका बंदकदारी के हमरा आया था। जिंदगी का वो रुख कितना हसीन था, उसने एक पल के लिए सोचा। अचानक उसके कंधे पर किसी के हाथ के दबाव ने उसके ख्यालों का तसलसल मुंतशिर कर डाला। उसने चौंक कर देखा तो सूरत उसे दिखाई दी, वो उसकी तबीयत को मुकद्दर करती चली गई। वो सुबह सवेरे किसी ऐसे चेहरे को देखने का कतई ख्वाहिशमंद नहीं था। बेबरस, सुनाओ कैसी गुजर रही है? अल्लाह का शुक्र है, दिल मुतमईन है और जमीर में कोई खलिश बाकी नहीं। बेबरस ने निहायत तहम्मुल से जवाब दिया। आखिर इत्मीनान क्यों ना हो, शाही महलों के मजे जो लूटे जा रहे हैं। वो इस्तेहज़ाइया चहका। शाही महल में भी मशीयत एज़दी ही लेकर गई है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। बेबरस उसकी तंज को नजरअंदाज कर गया। बातें बनाना भी खूब आ गई हैं, कोई काम की बात करो। बेबरस अब उकताहट महसूस करने लगा। तेवर भी बदल चुके हैं। चलो कोई बात नहीं, ये अयाशी चंद ही दिन की मेहमान है। वो दीदे मटकाता हुआ बोला। रहमत खुदाबंदी को अयाशी मत कहो। चलो जो तुम कहते हो वही सही। मेरे आका का कहना है कि चंद ही दिन की बात है, बेबरस फिर उन्हीं के दर पे जूतियां घिसाया करेगा। ठीक है, अगर मेरे मुकद्दर में यही लिखा हुआ है तो मैं इसी पर शाकिर रहूंगा। बेबरस लापरवाही से बोला। वो अब हैरानगी से उसका मुंह देखने लगा था। तुम्हें कोई खौफ नहीं कि आका अपनी जिल्लत का बदला लेने के लिए तुम्हारी खाल उतरवा डालेंगे? उनकी कैसी इज्जत, जो खुद ही पस्ती में गिरा हो उससे जिल्लत इज्जत से क्या सरोकार? लगता है शाही महल के पानी ने तुम्हें नडर और बेबाक बना दिया है। याद रखो कि खौफ सिर्फ ज़ाते बारी ताला से ही होना चाहिए। बंदे और तुम्हारे आका जैसे हकीर और पस्त जहनियत के मालिक बंदे किसी का कुछ बिगाड़ नहीं सकते। वो तो खुद खौफजदा रहते हैं। उन्हें कभी हश्मो जाहत के छिन जाने का खौफ होता है तो कभी मालो असबाब के लुट जाने का खदशा। उनका सुकून बर्बाद किए रहता है। मैं ऐसे लोगों से कतई खौफजदा नहीं होता। दानाओं जैसी बातें करने लगे हो। मुझे तो तुम्हारी जवानी पर तरस आता है। मेरे आका के इरादे बड़े खौफनाक हैं। मुझे ये सब कुछ क्यों बता रहे हो? बेबरस ने पूछा। जाने क्यों, तुमसे हमदर्दी सी महसूस होने लगी है। उसका लहजा उसकी सच्चाई का अक्कास था। बेबरस उसकी सूरत देखकर धीमा सा मुस्कुराया और उसका शाना थपकने लगा। घर जाओ और इस बात का इत्मीनान रखो कि मुझे कुछ नहीं होगा। मेरा हामियो नासिर अल्लाह है और मैं उसी पर भरोसा रखता हूँ। जी में आता है कि तुम्हें अपने आका की सच्चाई से आगाह कर ही डालूं। वो लम्हा भर तवक्कुफ से बोला। सच्चाई सच्चाई ही होती है, एक ना एक दिन खुद ही सब पर आश्कारा हो जाती है। तुम अपने मालिक की पुश्त पर अगर उसका कोई राज मुनकशिफ करोगे तो तुम रोजे महशर जुर्मदार बन जाओगे। इस दुनिया में शायद तुम छुपाकर सजा और जजा से बच जाओ, मगर उस दुनिया की फिक्र करो जहां कोई किसी को महफूज नहीं रख पाएगा। लिहाजा बेहतर यही है कि तुम अपने आका के राजों की हिफाजत करो और मुझे किसी किस्म की कोई बात बताए बगैर अपना मतलूबा काम मुकम्मल करके घर लौट जाओ। बेबरस ने उसे सख्ती से मना कर दिया। वो बेबरस की बात सुनकर उसे यूं देख रहा था जैसे वो आसमान से उतरी हुई कोई अनोखी मखलूक हो। इस नफ्सा नफ्सी के आलम में जब उमरा असबाबो इख्तियार के हुसूल के लिए एक दूसरे की टांगे खींचने से बाज नहीं आते थे और गरीब शख्स भी पेट के दोज़ख की आग मिटाने के लिए नेकी और बदी का इम्तियाज खोता जा रहा था, ऐसे दौरे कशाकश में बेबरस वाकई किसी दूसरी दुनिया का बाशिंदा मालूम होता था। उसने निगाहें झुकाईं और बेबरस से मुसाफा किया और अपने बदतमीजाना अंदाज की माफी मांगी और वहां से रुखसत हो गया। बेबरस ने उसे जरा भी महसूस नहीं होने दिया कि वो उसके लबो लहजे से मलूल था, बल्कि रुखसत होने से कबल उसे एक लतीफ चुटकुला सुनाकर उसके जहन पर छाई हुई धुंध तक को साफ कर दिया। पल भर के लिए बेबरस ने उसे जाते हुए देखा और उसकी जानिब से मुंह मोड़कर वापसी की राह इख्तियार की। उसके जहन में उस गुलाम की बातें तेजी से रवां थीं। वो उसके चालाक आका जमालुद्दीन अल-मराही का एक पुराना और मुंह चढ़ा खादिम था। बेबरस उसके बारे में अच्छी तरह जानता था कि वो खुद को महान शय समझता है और वो दूसरे लोगों की निस्बत उसकी निगाह में हकीर पस्त है। खुशामदाना तर्ज तबीयत ने उसे जमालुद्दीन अल-मराही का खास गुलाम तो बना डाला था, मगर उसकी बड़के हाँकने की आदत अक्सर उसके मालिक के खिलाफ जाती थी। यकीनन जमालुद्दीन अल-मराही किसी नई कमीनगी का मुर्तकिब होने वाला था जिसमें उसकी जात भी मुलव्विस थी। इस बारे में उसे क्या करना चाहिए?
وہ اب اس بارے میں سوچو بچار میں محو تھا، جانے کب وہ نجم الدین ایوب کے محل میں داخل ہوا اور کب اپنے جائے قیام میں پہنچ گیا اسے خبر نہ ہوئی۔ اس کا ذہن مسلسل متحرک تھا۔ ادھر قونائی خان اپنے جوان فرزند بوغائی خان کے ہمراہ کچھ ہی لمحے قبل جلب گائی پہنچا تھا۔ یہاں اس کی تیسری بیوی ربابہ کا میکہ تھا۔ کچھ دن قبل وہ اپنے والدین سے ملنے کے لیے یہاں آئی تھی۔ واپسی میں تاخیر ہونے کے باعث قونائی خان خود ہی بیٹے کے ہمراہ وہاں چلا آیا۔ اس کی آمد معلوم پڑتے ہی سردار قباقائی خان نے خود آگے بڑھ کر اس کا استقبال کیا۔ قونائی خان چنگیز خان کا رشتہ دار ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اعلیٰ حیثیت کا حامل فرد تھا۔ ماضی میں سلطنت منگولیا کے لیے اس کی خدمات سب کے سامنے آیا تھیں۔ یہی وجہ تھی کہ وہ سلطنت کے کسی بھی حصے میں جہاں کہیں بھی جاتا وہیں اس کا استقبال پرتپاک انداز میں کیا جاتا۔ سردار قباضائی خان نے اس کی آمد پر مسرت کا اظہار کیا اور اسے رات کے کھانے کی دعوت دی۔ قونائی خان نے اس دعوت کو قبول کر لیا، مگر وہ جلد از جلد اپنی بیوی کے گھر پہنچنے کا متمنی تھا، اس لیے اس نے معذرت کرتے ہوئے مزید گفتگو کا سلسلہ ختم کیا اور وہاں سے سیدھا سسرالی خیمے میں چلا آیا۔ جلب گائی کہنے کو ایک بڑا قصبہ تھا، مگر یہاں کے لوگ مستقلاً بڑے گول خیموں میں زندگی بسر کرتے تھے۔ انہیں اپنی روایات سے بے حد محبت تھی۔ وہ پختہ مکانات کو بد ارواح کا مسکن قرار دیتے تھے۔ منگولوں میں بد ارواح کا تصور بڑا مضبوط تھا۔ وہ جس قدر بد ارواح سے خوفزدہ ہوتے تھے، اتنا خوف انہیں میدان جنگ میں بھی محسوس نہیں ہوتا تھا۔ اس کا سسر عمر رسیدہ تاتاری تھا جس کا نام منکانا تھا۔ تنگری کے خلاف مہم میں اس شخص نے چنگیز خان کے ساتھ کئی لڑائیاں لڑی تھی۔ وہ جوانی ڈھل جانے کے بعد اب مستقلاً جلب گائی میں مقیم تھا۔ اس نے جب تونائی خان کو خیمے کے دروازے پر پایا تو وہ استعجاب اور خوشی سے دیوانہ ہو گیا۔ اس کے وہم و خیال میں بھی نہیں تھا کہ قونائی اپنی بیوی ربابہ کے لیے یہاں چلا آئے گا۔ منگولوں کی روایت میں بیوی کی حیثیت بے حد کمتر سمجھی جاتی تھی۔ وہ عورتوں کو محض دل افروزی اور گھریلو خدمات کا پابند سمجھتے تھے۔ ایک سے زیادہ عورتوں کو زوجیت میں رکھنا ان کے لیے عام سی بات تھی۔ سرداروں میں تو بیویوں کی تعداد دہائیوں میں پہنچ جایا کرتی۔ ایک لمبے عرصے کے بعد تمہاری شکل دیکھنے کو ملی ہے۔ قونائی خان منکانا بولا، بس اسے مصروفیت کا انعام دوں گا۔ دل تو عرصے سے چاہتا تھا کہ آپ سے ملاقات ہو جائے، جانے کب آپ کا بلاوا آ جائے اور میں اس شرف سے بھی محروم رہ جاؤں۔ اس دفعہ ربابہ آئی ہوئی تھی، سوچا اسی کے بہانے ہی میں ذرا ہوا خوری کر لوں۔ قونائی خان مسکرایا، چلو اچھا کیا جو ادھر چلے آئے۔ قباضائی کا ایک کام تو آسان ہوا، ورنہ وہ تمہیں قاصد بھیج کر بلانے کا قصد کرتا۔ خیریت؟ قونائی ڈھلکے ہوئے پپوٹوں کو قدرے اٹھا کر بولا، ایسی کیا بات ہو گئی کہ دقبازائی کو مجھے مدعو کرنا پڑا؟ دقبازائی طویل عرصے کے بعد اپنے اجداد کی عبادت کو زندہ کرنے کا خواہش مند ہے۔ اب اس نے اعلان کیا ہے کہ یہ عبادت نئے چاند کی روشنی پر کی جائے گی۔ نئے چاند میں ابھی 18 دن باقی ہیں۔ منکانا نے وضاحت کی۔ سرخوں کی عبادت؟ قونائی جیسے بیٹھے بیٹھے اچھل پڑا، کہیں آپ کا اشارہ عبادت خونگی کی جانب تو نہیں ہے؟ ہاں، تم بالکل صحیح سمجھے ہو۔ عبادت خونگی یعنی نئے چاند کی رات انسانی قربانی خدائے جاویدانی آفتاب کی نظر کی جائے گی، تاکہ اس برس خدائے جاویدانی آفتاب پر بری ارواح کا سایہ نہ پڑ سکے اور وہ پوری آب و تاب سے روشن رہے۔ یہ ناممکن ہے، قونائی تقریباً چیختے ہوئے بولا۔ اس کا چہرہ استعجاب کی زیادتی سے بڑھ گیا۔ کیوں ناممکن کیوں؟ آج سے پیشتر بھی تو بنگول یہ عبادت سر انجام دیتے آئے ہیں۔ منکانا کے تیور بدلنے لگے۔ آپ جانتے ہیں کہ قائد اعظم نے اس عبادت پر پابندی عائد کر رکھی ہے۔ تموچن نے پہلی بار اس عمل کو غیر انسانی قرار دیا تھا اور پابندی لگائی تھی۔ سب قبائل اس وقت پابندی پر باہم رضامند ہوئے تھے۔ اب اسے دوبارہ جاری کرنا سلطنت کے قوانین توڑنے والی حرکت کے مترادف ہے۔ دوسرا، اس عبادت میں کوئی تاتاری یا منگول قربان نہیں کیا جا سکتا۔ میں سب جانتا ہوں، قبیلے والے خود اس عبادت کے خلاف ہیں۔ منکانا کا لہجہ حیرت انگیز طور پر بدل گیا۔ اس کے لہجے میں پہلے سی چاشنی پھر لوٹ آئی تھی۔ انہوں نے سردار کے اس فعل کی بھرپور مذمت کی ہے، مگر دقبازائی کا کہنا ہے کہ تموچن کے ساتھ ساتھ اس کی لگائی گئی ہر پابندی بھی مر چکی ہے۔ اب تمام قبائل آزاد ہیں اور ان کی آزادی سلب کرنے کا کسی کو کوئی حق نہیں ہے۔ یعنی دقبازائی ارادہ بغاوت میں ملوث ہے۔ آپ کو اسے سمجھانا چاہیے تھا کہ وہ اکیلا قائد اعظم کے سامنے کچھ حیثیت نہیں رکھتا۔ وہ کیوں اپنے قبیلے کو موت کے منہ میں دھکیلنے کا خواہش مند ہے؟ قونائی خان پریشان سا ہو گیا۔ تم کیا سمجھتے ہو میں نے اسے کچھ سمجھایا نہیں ہوگا؟ بتیرا سمجھایا بجھایا، مگر وہ اپنے اجداد کی روایت زندہ کرنے کی خواہش میں اندھا ہو چکا ہے۔ تم اب آ ہی گئے ہو تو اسے طریقے سلیقے سے سمجھاؤ کہ وہ اپنی اس روش سے باز رہے۔ اوہ،
میں اب سمجھا کہ وہ خصوصاً میرے استقبال کے لیے کیوں آیا تھا اور پھر آج رات کے کھانے کی دعوت کے پیچھے کیا راز پوشیدہ ہے۔